साथ मौजूद हैं साबिक वफाकी मजहबी उमूर PTI की सीनियर रहनुमा मौलाना नूरुल्लाह कादरी साहब, आलिम दीन भी है। कादरी साहब, थैंक यू सो वेरी मच, आपने अपना कीमती वक्त में दिया। मेरा सवाल आपसे सर बड़ा इंपॉर्टेंट है और मैं चाहूँगा कि व्यूअर्स भी इसको ज़रा गौर से सुने। मुत्तहिदा अरब अमारात में मैंने देखा इशा की अजान भी हो रही थी, एक तरफ गाने भी बज रहे थे। टर्की में मैंने देखा कि एक तरफ अजान हो रही थी, एक तरफ गाने बज रहे थे। इराक में मैंने देखा एक तरफ अजान हो रही थी, एक तरफ गाने बज रहे थे। वहां ऐसे शिद्दती क्यों नहीं पैदा होते हैं? हमारे जो भाई जो हमलावर हैं, अल्लाह ताला इन्हें हिदायत दे, इन्होंने जो बात कही अपने बयान में कि अजान हो रही थी, गाने चल रहे थे, मुझे गुस्सा आ गया। इट्स वेरी ऑब्नॉक्शियस। यकीन नहीं आ रहा कि भाई ऐसे लोग भी दुनिया में होते हैं। कादरी साहब, कादरी साहब हमें सुन सकते हैं? कादरी साहब हमें सुन सकते हैं? को मैंने कहा दो आवाजें आ रही, मैं नहीं सुन पा रहा। चले कादरी साहब, मैं अपना सवाल दोबारा रिपीट करें। कादरी साहब, अगर आप आपके लिए कुछ टेक्निकल ग्लिचेस अगर आप कर दें। कादरी साहब, सवाल मेरा सिर्फ ये बड़ा सिंपल सा था कि UAE के अंदर भी मैंने आजान सुनी, एक तरफ म्यूजिक सुनी, टर्की में भी एक तरफ आजान सुनी, म्यूजिक सुनी, इराक में भी एक तरफ आजान सुनी, म्यूजिक सुनी। वहां ऐसे शिद्दती क्यों नहीं पैदा होते? जी, ये तो जो कल इसका मुबैना जो कातिल है, इसका जो बयान है, जिस तरह जल्दबाजी में और फौरी तौर पर उनसे बयान लिया गया, इससे वाज़ेह तौर पर पता चलता है कि एक स्क्रिप्ट है जो पहले से लिखा गया था और बताया गया था कि इस हक़ाइक़ को किस तरह मोड़ा जाए और जो वाक़या है इस वाक़े के रंग को किस तरह एक दूसरा दिया जाए। और हमें पहले से कुछ ये ख़दशात थे जब इमरान ख़ान के हवाले से तौहीन मज़हब की बात की गई थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ज़िम्मेदार हुकूमती काबीना के अरकान की तरफ से, और उसमें हमें ये ख़दशा था कि इमरान ख़ान को निशाना बनाकर उसको एक मजहबी तशद्दुद का रंग दिया जाएगा। और कल हमारा वो ख़दशा जो है वो बिल्कुल वाज़ेह हो गया है। हालांकि इमरान ख़ान के जो मौजूदा मार्च का जो रंग था, मैं इस वाक़े से एक दिन पहले यानी बुध के दिन मैं वहाँ पे गक्कड़ मंडी में इसमें था। वहाँ पे अज़ान भी अज़ान के वक़्त दी जा रही थी, वहाँ पे नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इमरान ख़ान की फरमाइश पर सुनाया जा रहा था। कवाली के धुन जो है उसमें शामिल थे और मेरे मौजूदगी में इमरान ख़ान ने नजम शिराज को कहा कि वो मशहूर आपका नात कि बे आसरा न समझे हमें ज़माना, जो कि मुझे बहुत पसंद है, वो नात पढ़ें। तो ये तो एक दानिस्ता कोशिश है और एक प्री प्लान प्रोग्राम है जिस तरह उससे ये अज़ान दिलवाया गया। और आपकी बात सही है, जहाँ पर बाज़ार हो, गहमा गहमी हो और लोगों का हुजूम हो, वहाँ पे अज़ान भी सुनी जाती है। और बाज़ लोग की तवज्जो अज़ान की तरफ नहीं होती तो वो मुमकिन है कहीं पे म्यूज़िक या कुछ भी हो, इसको बुनियाद बनाकर किसी पर कातिलाना हमले की इस तरह की कोशिश ये तो कहीं पे भी हमने न देखी है, न सुनी है, न हमारे अक्ल और फ़िक्र में बात आती है। तो इससे तो ये लगता है कि ये पहले से पूरा प्रोग्राम बनाया गया था और इसको इस वाक़े को, इस हादसे को और इस बयान जो कोशिश है, शर्मनाक कोशिश, इसको उसके साथ कादरी साहब ये तो बात वाज़ेह हो गई है कि ये तो बात वाज़ेह हो गई, बनाया गया है, एक मजहब कार्ड यूज किया गया है। हुकूमत हमेशा से कोशिश करती है मजहब कार्ड खेलने की खान साहब के साथ, और मुलजिम ने भी मजहब कार्ड खेलने की कोशिश की, लेकिन काफी सारी सोशल मीडिया पे वीडियोस वायरल हुई हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं। जैसे आपने बताया कि जब अजान का वक्त होता है तो बाकायदा नजम शिराज कंटेनर पे अजान भी देते हैं। तो इसके बाद और फिर सोशल मीडिया पे मजीद कैंपेन्स भी चलाई जा रही हैं, कुछ बहुत ही घिनौनी किस्म की कैंपेन्स चलाई जा रही हैं कि कुछ बॉलीवुड की मूवीज़ की फुटेजेस निकाल के डाली जा रही हैं कि जो जर्नलिस्ट हैं या कुछ लोग अपने आप को खुद ज़ख्मी कर रहे हैं एक हाइप क्रिएट करने के लिए। तो ये एक प्रॉपर प्लानिंग के तहत आपको लग रहा है कि किस तरफ लोगों का माइंड डाइवर्ट करने की कोशिश की जा रही है, लोगों को बहकाने की कोशिश की जा रही है खान साहब की तरफ से?
بالکل یہ آج کی بات نہیں ہے. میں نے آپ کو وضاحت کی کہ یہ تقریباً 2 مہینے پہلے یہاں پر فیڈرل منسٹر نے ایک پریس کانفرنس کی اور اس کو پھر حکومتی اتحاد کے تمام لوگوں کی طرف سے ٹویٹ کیا گیا, اس پہ بات چلائی گئی آگے, اور اس میں یہی تھا کہ عمران خان کے کچھ بیانات کو سیاق و سباق سے ہٹا کے اور اس کو توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا, اور اس سے یہ باور کرانے کی کوشش گئی کہ خدا نخواستہ وہ شخص جو ریاست مدینہ کی بات کر رہا ہے, وہ شخص جو ریاست پاکستان کو اپنی اصل لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی طرف لے جانے کی کوشش کر رہا ہے, وہ شخص جس کے فکر, عقل, سوچ اور نظریے پہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت اور سیرت جو ہے اس کا ایک اثر ہے, وہ شخص جو مدینہ منورہ میں جوتوں کے بغیر ننگے پاؤں مدینہ منورہ کے احترام اور تعظیم میں چلتا ہے, اس کے بارے میں یہ پہ لایا گیا کہ یہ خدا نخواستہ توہین مذہب کر رہا ہے. یہ گزشتہ 2 مہینے سے ہو رہا تھا, اور پھر میں نے اور اسپیکر نیشنل اسمبلی سابقہ اسپیکر اسد قیصر صاحب نے اس پہ ایک پریس کانفرنس کی, اور اس کے بعد ہم نے علماء و مشائخ کے ساتھ خان صاحب کی میٹنگز کرائی, اور اس میں اپنا جو اس کا دینی فکر اور سوچ اور رجحانات ہے سب کو انہوں نے بیان کیا. یہ تو پہلے سے ہمیں پتہ تھا کہ یہ ایک ماحول بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور یہ کل کا جو اس کا ایک بیان تھا جس کو بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, یہ بالکل ہمیں پتہ تھا کہ ایسا یہ کریں گے کہیں پہ ایک موقع پہ. قادری صاحب, ہمارا مذہب اسلام اس بارے میں کیا کہتا ہے؟ دیکھیں, اسلام ہمارے دین کے پیغامات اس حوالے سے بالکل واضح ہے, اور اس میں کسی بھی بندے کا, کسی بھی انسان کا, مسلمان تو بہت بڑی بات ہے, کسی بھی انسان کا بلکہ کسی بھی ایک حیوان کا اس طرح اس کا خون بہانا, اس کا قتل کرنا, اس کی تو قتل, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو فرمایا ہے. اور یہ جو کوشش ہے یہ سے تو لگتا ہے کہ نشانہ عمران خان تھے اور اس کی قتل کی کوشش کی گئی, اس کو شہید کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اس میں ہمارے دین کے احکامات بالکل واضح ہے کہ اگر کوئی ایک نفس کو قتل کرنے کی یا شہید کرنے کی کوشش کرتا ہے تو یہ پوری انسانیت کے قتل اور اس کو شہید کرنے کے مترادف ہے. اور پھر یہ کہ کسی کو اس بنیاد پر کہ اس کے دینی نظریات کیا ہے, اس حوالے سے اگر ایک شخص ایک جملہ بولتا ہے اور اس میں سے 99 احتمالات کفریہ ہے اور ایک احتمال اس میں اسلام اور دین کا ہے, تو پھر آپ اس کے بارے میں اس طرح کی جسارت اور اس طرح کوشش نہیں کر سکتے. پھر ایک ایسا لیڈر جو پوری دنیا کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور سیرت کو اور ہماری نئی نسل کو سیرت النبی کے ساتھ جوڑنے کی بات کر رہا ہے, تو یہ ایک انشاءاللہ تعالی جس طرح اب ان کی ایک سازش ناکام ہو گئی ہے, اس کو ہم سب نے مل کر اور اپنے میڈیا کے دوستوں کی وساطت سے ہمارے جو صحافی برادری ہے ان کی وساطت سے اس کو ناکام کرانا ہے. قادری صاحب, اس بات میں تو کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ جب 1922 میں نئی حکومت سعودی عرب میں آئی تھی اور 1924 میں جنت البقیع کو شہید کیا گیا تھا اور وہابی ازم کی پیدائش ہوئی تھی, اس کے بعد سے عشق کو بہت ڈی موٹیویٹ کیا جاتا ہے, برا سمجھا جاتا ہے, جبکہ حقیقت یہ تھی کہ اس سے پہلے 700 سال تک جنت البقیع میں سب کے بڑے خوبصورت ترین مزار تھے جنہیں شہید کر دیا گیا. آج تک مسلمانوں کو اس حقیقت کا بھی صحیح طرح علم نہیں ہوتا. میں یہی سوچتا ہوں کہ عمران خان